बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने आपसे पैफ स्कॉलरशिप की डिटेल शेयर की कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है इसमें और कौन नहीं। और अब आपको इसके बारे में बताते हैं कि आप अप्लाई कैसे करना है इसके लिए। आप कैसे जो है वो आयल होंगे। आयलियत आपकी जानने के बाद आपको अप्लाई का तरीक़ाकार क्या होगा, कैसे करना है, वो इस वीडियो में बताता हूँ। तो पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लीजिए ताकि आपको बर वक्त इंफॉर्मेटिव वीडियोस पहुंचती रहे। तो चलें चलते हैं, आपको बताते हैं कि आपने ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए क्या करना है। तो करना आपने ऐसा है कि सबसे पहले आपने गूगल को ओपन कर लेना है और गूगल में जाकर आपने सर्च बार में लिखना है पैफ स्कॉलरशिप 2023 और इसको जो है वो इंटर कर देना है। जब आप इंटर करेंगे तो ऐसे पेज आ जाएगा और उसके बाद आपने यहाँ पर जो सेकंड लिंक दिया होगा उस पर क्लिक करना है और उसके बाद ऐसा पेज ओपन होगा और नीचे आपने स्क्रॉल करना है तो अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। तो ये स्पेशल कोटा एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपका ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले जो है वो यहाँ पर दिया हुआ है कि तालिब इल्म का नाम, यहाँ पर आपने अपना नाम लिखना है। मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल लिखा है मोहम्मद सुहेल एग्ज़ाम्पल के तौर पर। और उसके बाद आपने अपना आईडी कार्ड बे फार्म नंबर लिखना है। तो ये मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल के तौर पर ये इंटर कर दिया। और नीचे आपका जेंडर होगा तो जेंडर आप मेल हैं फीमेल हैं आपने ये इंटर कर देना है। उसके बाद आपका फादर नेम होगा, आपके वालिद साहब का नाम होगा। तो यहाँ पर मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल मोहम्मद ख़ान लिख दिया। और उसके बाद जो है आपके फादर का जो आईडी कार्ड नंबर होगा वो आपने इंटर करना है इस बॉक्स के अंदर। वो एग्ज़ाम्पल के तौर पर ये मैंने इंटर कर दिया। उसके बाद आपने अपनी वालदा का नाम लिखना है, मदर का नाम लिखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर मैंने ग़ुलाम फ़ातिमा कर दिया। और नेक्स्ट वन है कि आपने अपनी वालदा का जो है आईडी कार्ड नंबर वो इंटर करना है। तो इस बॉक्स में अपनी वालदा का आईडी कार्ड नंबर इंटर कर दें। इंटर कर दिया। और नेक्स्ट है आपने अपने घर का पता लिखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लाहौर सिटी, लाहौर। उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन आएगा वो आपका ज़िला होगा, आपका ज़िला कौन सा है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने लाहौर कर दिया। उसके बाद आपकी तहसील पूछी जाएगी, आपने अपनी तहसील का नेम इंटर कर देना है। और नेक्स्ट जो बॉक्स होगा उसमें आपने अपना सेल नंबर लिखना है, सेल नंबर 1 जिस पर आपसे रब्ता हो सके। और सेल नंबर 2 में आपका अपना है कोई तो वो लिख दें, या आपके वालिद साहब का बेहतर होगा, या फैमिली मेम्बर से किसी का जो आपको इजी कांटेक्ट हो सके आपसे, तो वो इंटर कर देना है सेल नंबर दूसरा। और नीचे है जी इदारे की तफसील, जिसमें आप पढ़ते रहे हैं पहले। यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि 2022 में आप कहाँ ज़ेर तालीम से इंटर या मैट्रिक में। अगर आप इंटरमीडिएट की तालीम हासिल कर रहे हैं तो आपने यहाँ पर मैट्रिक इंटर करना है। और अगर आप भी ग्रेजुएशन प्रोग्राम में हैं, बीएस प्रोग्राम में हैं, तो यहाँ पर आपने जो है वो इंटरमीडिएट इंटर करना है, क्योंकि पिछली डिग्री आपकी इंटरमीडिएट होगी। और नेक्स्ट वन है जी बोर्ड का नाम, किस बोर्ड से आपने इम्तिहान पास किया, लाहौर, डीजी खान, सरगोदा, जो भी है आपने यहाँ पर वो इंटर कर देना है। और यहाँ पर आपने जो पास किया इंटरमीडिएट या मैट्रिक, वहाँ पर आपका जो रोल नंबर आपको दिया गया था वो आपने इंटर कर लेना है। और कुल नंबर हैं ये 1100। और इसके बाद बॉक्स आता है आपने हासिल कितने नंबर किए हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने 900 लिखे हैं, तो 660 वाला जो है वो बंदा इसके लिए अप्लाई कर सकता है 1100 में से। और नेक्स्ट वन है जी इदारे का नाम, जो रिज़ल्ट कार्ड के आपके ऊपर है लिखा हुआ वो सेम वो आपने इस बॉक्स में एंटर कर देना है। तो मैंने लिखा है जी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर।
اگر آپ کالج میں پڑھتے ہیں تو یہاں پر آپ نے پچھلی جو ڈگری کے اوپر لکھا ہے آپ کے گورنمنٹ سکول یا جو بھی سکول کا نام ہے وہ یہاں پر انٹر کر دینا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے جی ادارے کی ڈویژن کون سی ہے۔ فار ایگزامپل لاہور ڈویژن ہے تو یہاں پر لاہور سلیکٹ کر لیا۔ یہ میں ایگزامپل کے طور پر بتا رہا ہوں آپ نے اپنی اوریجنل ڈیٹیل لکھنی ہے۔ اور اس کے بعد وہ آپشن دے دے گا ڈسٹرکٹ کون سا ہے، تو میں نے لاہور انٹر کیا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ تحصیل کا آپشن آئے گا، تو یہاں پر میں نے تحصیل لاہور سٹی کر دیا۔ اور اس کے بعد جی ہے آپ موجودہ کون سے ادارے میں پڑھ رہے ہیں۔ آپ کالج میں پڑھ رہے ہیں تو اس کالج کا نام انٹر کریں۔ اگر آپ بی ایس پروگرام میں چلے گئے ہیں انٹرمیڈیٹ کر کے تو یا پر اپنی یونیورسٹی کا نام انٹر کریں۔ اور نیچے جو باکس ہیں وہ ہیں آپ کے والد صاحب کے متعلق، آپ کے والد صاحب کا پیشہ کیا ہے، وہ کیا کام کرتے ہیں۔ اور یہاں پر فار ایگزامپل اگر وہ گورنمنٹ سرونٹ ہیں 1 to 4 تک تو نیب کا سیکورٹی گارڈ جو بھی ہے آپ نے یہاں پر انٹر کر دینا ہے۔ اگر وہ مزدور ہیں تو یہاں پر آپ لیبر انٹر کر دیں، یا جو بھی ان کا پیشہ ہے، فارمر ہیں جو بھی، وہ آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے۔ نیکسٹ سٹیپ ہے جی آپ کس کیٹیگری کے تحت اپلائی کر رہے ہیں تو وہ آپ نے سلیکٹ کرنی ہے۔ تو سب سے پہلے آتا ہے کہ اقلیتی کوٹا کے تحت اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں تو اس باکس کو ٹک کریں۔ اس کو ٹک کرنے کے بعد ایسا فارم آپ کے پاس اوپن ہوگا کہ آپ اپنے مذہب سلیکٹ کریں، عیسائی، ہندو، سکھ یا جو بھی آپ ہیں وہ سلیکٹ کریں۔ اور اس کے بعد اپنے مذہبی جو سرٹیفکیٹ ہے آپ کا وہ اس کی تصویر اپلوڈ کر دیں یہاں پر۔ اور اس کے بعد کیٹیگری آتی ہے جو یتیم بچے جن کے والد فوت ہو چکے ہیں، تو سب سے پہلے ہے کہ ڈیٹ آف ڈیتھ، ان کی ڈیتھ کب ہوئی، کس جگہ ہوئی، اور ریزن کیا تھی، یہ چیزیں آپ نے یہاں پر انٹر کرنی ہے۔ اور ان کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کی فوٹو لے کر یہاں پر اپلوڈ کر دینی ہے، اور فوٹو 2 MB سے زیادہ نہ ہو۔ اور نیکسٹ جو کیٹیگری ہے وہ بیسک پے اسکیل کی ہے، گورنمنٹ سرونٹ کلاس 1 to 4 تک۔ تو یہاں پر آپ باکس اوپن کریں گے تو وہ پہلے آپشن دے گا گورنمنٹ سرونٹ ہیں، اس کے بعد ان کی ڈیزگنیشن کیا ہے، ان کا نام کیا ہے، اور ان کا اسکیل کیا ہے، اور ان کی جو آپ پے سلپ منتھلی آتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے وہ انٹر کر دینی ہے یہاں پر، اور اس کی تصویر اپلوڈ کر دینی ہے۔ اور نیکسٹ جو ہے وہ ہے جی اسپیشل معذور کوٹا۔ اسپیشل معذور کوٹا میں آپ کلک کریں گے تو یہاں پر آپ کی ریزن پوچھی جائے گی کہ آپ کی کون سی معذوری ہے، معذوری سرٹیفکیٹ کی تصویر آپ اپلوڈ کریں گے۔ اور اس کے بعد آپ کے پاس لاسٹ ون آ جاتا ہے جی کہ جو بچے جن کے والدین دہشت گردی کے واقعات میں شہید ہو چکے ہیں تو ان کی ڈیٹیل آپ نے انٹر کرنی ہے۔ سب سے پہلے ڈیٹ آف ڈیتھ، اس کے بعد پلیس آف ڈیتھ، اس کے بعد ریزن، اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ کی کاپی لے کر آپ نے تصویر اپلوڈ کر دینی ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے بٹن پر کلک کر دینا ہے۔ تو اس طرح آپ کی جو ہے وہ فائل سبمٹ ہو جائے گی، آپ کا اپلائی ہو جائے گا۔ تو یہ اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ تھا، آپ کو اس میں گائیڈ کر دیا ہے۔ تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو ملتی رہیں۔ اور آپ کا بہت بہت شکریہ دیکھنے کا۔ ملتے ہیں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا بھی اور اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔